अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुरजलान आरिफ। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे दोबारा से दोबारा ड्रामे पर। इस ड्रामे के रिव्यू में ऑलरेडी दे चुकी हूं, अगर आपने नहीं देखा तो ज़रूर देखें। हम देखते हैं कि इस ड्रामे के जो हीरो और हीरोइन है, माहिर और मेहरुनिसा, इन दोनों की शादी हो जाती है और शादी के बाद इनको जिन मुश्किलात का सामना रहता है इस ड्रामे में आगे चल के क्या होगा वो मैं आपको आज की वीडियो में बताऊँगी। जी नाज़रीन, हम देखते हैं कि इस ड्रामे की स्टोरी इस तरह से चलती है कि मेहरुनिसा का कैरेक्टर होता है, उसकी शादी अपने से डबल ट्रिपल एज के आदमी से हो जाती है। फिर हम देखते हैं कि ड्रामे की स्टोरी शुरू होती है कि उसके जो हस्बैंड है हिदायतुल्लाह, उनकी डेथ हो जाती है। डेथ के बाद हम देखते हैं कि मेहरुनिसा जो है वो खुद में चेंज लाना चाह रही होती है और वो जो चेंज होता है वो उनके जो घर वाले होते हैं उनको बिल्कुल नहीं पसंद आ रहा होता है। स्पेशली उनके घर में जो पुप्पो मौजूद होती है वो कहती हैं कि ये क्या, अभी अभी तो मेरा भाई मरा है तो उसने बाल खोलने शुरू कर दिए हैं, उसके बाद जो है वो खाने पीने भी लग गई है। फिर हम देखते हैं कि कुछ अर्सा गुजरता है, मेहरुनिसा जो है वो ब्राइट कलर के कपड़े पहनना शुरू हो जाती हैं, मेकअप करती हैं, जॉगिंग पे जाती हैं, हर वो काम करती हैं जो वो अपने शौहर की मौजूदगी में नहीं कर सकी, क्योंकि अब तो उनके शौहर चले गए हैं और वो अपनी मर्जी की मालिका बन चुकी हैं। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि दुनिया उनको जीने नहीं देती, दुनिया उनको बड़ा क्रिटिसाइज़ करती है। हम उसके बाद देखते हैं कि जब उनकी शादी हो जाती है, शादी के बाद उनको ज़्यादा क्रिटिसाइज़ लोग करते हैं, लेकिन जब शादी नहीं हुई होती तब भी ये दुनिया जो है वो उनको जीने नहीं देती, उनके पीछे पड़ी होती है कि ये ऐसे नहीं करो वैसे नहीं करो। स्पेशली उनके जो अपने बच्चे होते हैं, मेहरुनिसा का बेटा होता है अफ़ान, इसको तो बिल्कुल नहीं पसंद होता कि इसकी वालदा जो है वो मेकअप करें, तैयार हों, और जब इसको पता चलता है कि मेहरुनिसा दूसरी शादी करने पे आमादा होती हैं तो ये तो बिल्कुल अपनी माँ के ख़िलाफ़ ही हो जाता है। और जब हम देखते हैं कि अब जब माहिर की और मेहरुनिसा की शादी हो चुकी है, लेकिन अफ़ान जो है वो हनीमून पे गया हुआ है अपनी वाइफ के साथ, तो जब वो वहाँ से वापस आता है तो लास्ट एपिसोड में हम देखते हैं कि उसको फाइनली पता चल जाता है, उसकी बहन आके बताती है कि हाँ जिस तरह से मदर ने शादी कर लिया। तो हम देखते हैं कि अफ़ान जो है ना बड़ा गुस्से में आ जाता है, वो अपनी मदर को कहते हैं कि आप जो है वो मेरे मरे हुए बाप के साथ जो है वफ़ा नहीं करनी। तो वो आगे से उसकी मदर उसको जवाब देती है कि वफ़ा जो है वो जिंदों के साथ की जाती है, मुर्दों के साथ नहीं। तो नाज़रीन, हम यहाँ पे देखते हैं कि अगर मेहरुनिसा शादी करना चाहती हैं तो वो उनकी अपनी चॉइस है, अपनी मर्जी है, कोई किसी को मना नहीं कर सकता। और इस ड्रामे में ज़्यादातर हम देखते हैं कि जितने भी टैबूज़ हैं उनको लोग ब्रेक करते हैं। तो सबसे पहला टैबू तो ये होता है कि मेहरुनिसा के जब हस्बैंड की डेथ होती है तो वो क्या करती है, ब्राइट कलर्स पहनती है, तैयार शार होती है, जो कि लोगों को नहीं पसंद आता। उसके बाद सेकंड ये है कि वो अपने शौहर की डेथ के बाद दूसरी शादी करने की उसकी ख्वाहिश होती है। अब हम देखते हैं कि ज़्यादातर जो औरतें होती हैं जिनके शौहर की डेथ हो जाती है तो वो दूसरी शादी करने से कतराती हैं। उसके बाद मेहरुनिसा जो दूसरी शादी करती है वो भी अपने बेटे की उम्र के लड़के के साथ कर लेती है। तो अब नाज़रीन, इस ड्रामे में बहुत सारा सस्पेंस क्रिएट हो गया है। अब इस ड्रामे में हमने आगे चल के देखना है कि कितने लड़ाई होती है, कितने फसाद, कितने फड्डे होते हैं, स्पेशली अफ़ान और माहिर के दरमियान। तो हम इस ड्रामे की बात करें तो अब लास्ट एपिसोड में ये दिखाया गया कि जो अफ़ान है उसको फाइनली पता चल जाता है और फिर वो माहिर को जो है वो मारने पे आ जाता है। वो हम देखते हैं कि वो उनकी बीच जो है ना वो लड़ाई हो रही होती है, अफ़ान जो है अपने गार्ड से गन लेके आ जाता है माहिर को मारने के लिए। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि इस एपिसोड के बाद इस ड्रामे में क्या होगा। अब नाज़रीन, ये जो सीन चल रहा होता है जिसमें अफ़ान जो है वो अपने गार्ड से गन ले आता है, माहिर को मारने की कोशिश कर रहा होता है और सब वहाँ पे जमा हो जाते हैं, ऊपर से बारिश भी ये लोग कर देते हैं ताकि कुछ पता ना चल सके। तो वहाँ पे हम देखते हैं कि गार्ड भी आ जाते हैं, इन तीनों की जो है ना आपस में लड़ाई हो रही होती है, गन कोई खींच रहा होता है। अब वहाँ पे हम देखते हैं कि गोली की आवाज़ आती है। अब यहाँ पे एक बड़ा सस्पेंस इस चीज़ का है कि ये गोली आखिर लगती किसको है। अब वो जो गोली है अगर वो माहिर को लग जाए तो आगे हो सकता है माहिर बच जाए, क्योंकि हम आगे वाली एपिसोड्स में देखेंगे कि माहिर और मेहरुनिसा के दरमियान जो है वो लड़ाई झगड़े होते हैं। तो माहिर साहब तो कहीं नहीं जाने वाले इस ड्रामे के हीरो। अब अफ़ान का ये हो सकता है कि अफ़ान को गोली लग जाए और अफ़ान मर जाए, लेकिन अगर अफ़ान मर जाए तो मेहरुनिसा जो है वो अपनी बाकी की लाइफ इतने अच्छे से माहिर के साथ तो गुजार नहीं सकती। जाहिर सी बात है, बेटा मर जाए तो माँ जो है वो इतना खुश तो नहीं होगी। खैर वो शौहर की तो अलग बात थी। अब हो सकता है वो जो गार्ड है जो कि इन दोनों के दरमियान है उसको लग जाए, या फिर गोली किसी को भी ना लगे, गोली खुद ही ऐसे ही निकल जाए। अब देखना ये है कि इस ड्रामे में आगे क्या होता है। अब हम इसकी लास्ट एपिसोड पे ज़रा नज़र दौड़ाएं तो हम देखते हैं कि उसमें मेहरुनिसा जो है वो अपनी दोस्त के घर दावत पे जाती हैं। वहाँ उसके जो शौहर होते हैं उसकी दोस्त के, तो वो उनको कहते हैं मेहरुनिसा को कि आपने इससे शादी क्यों की, ये तो बड़ा चालाक मकार लड़का है, ये जो है सिर्फ स्टेटस के लिए इसने आपसे शादी की है, क्या बताइए आपको आगे जाके धोखा दे दे। तो मेहरुनिसा जब कहती है कि मैंने इसको इतना ही इख्तियार दिया हुआ है कि मैं एतबार को मैं एक हद तक जो है वो ज़र्ब लगा सकता है, इससे ज़्यादा नहीं लगा सकता। तो नाज़रीन, यहाँ पे हमें पता चलता है कि माहिर जिसने स्टेटस के लिए, दौलत के लिए मेहरुनिसा से शादी की थी, वहाँ मेहरुनिसा को भी इस चीज़ का इल्म होता है और वो माहिर से शादी करती हैं क्योंकि वो अपनी लाइफ अच्छे से गुजारना चाहती हैं, उनको भी एक अच्छे से पार्टनर की ज़रूरत होती है। अब माहिर और उनके जो हिदायतुल्लाह हस्बैंड थे, हम देखते हैं उनमें बड़ा फ़र्क होता है, क्योंकि माहिर जो है मेहरुनिसा को हर उस चीज़ में सपोर्ट कर रहे होते
ہیں جس میں ہدایت اللہ ایک وقت پہ مہرالنساء کو منع کرتے ہیں. تو ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو ساری باتیں ہوتی ہیں یہ ماہر چھپ کے سن لیتا ہے. اب یہاں پہ ایک ایلیمنٹ پیدا ہوتا ہے کہ ماہر کے دل میں نا بدگمانی پیدا ہو جاتی ہے. اب آگے یہ ہو سکتا ہے کہ ماہر جو ہے وہ آگے جا کے مہرالنساء سے بدلہ لے, اس کو فزیکلی, ایموشنلی یا فائنینشلی جا کے نقصان پہنچائے. تو اب یہ جو ماہر کا کریکٹر ہے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ پازیٹیو وے میں بھی جا سکتا ہے, نیگیٹو وے میں بھی جا سکتا ہے. اب نیگیٹو وے میں ماہر کا کریکٹر اس طرح سے جا سکتا ہے کہ وہ ساری دولت مہرالنساء کی اپنے نام پہ کرا دے. اب یہ جو مہرالنساء کی دولت ہوتی ہے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ مہرالنساء کے فادر کی ہوتی ہے, ہدایت اللہ کی نہیں ہوتی ہے. ہدایت اللہ کو صرف سنبھالنے کے لیے دی ہوتی ہے. اب وہ جو عفان کی بیوی ہوتی ہے سحر, وہ کہتی ہے کہ یہ ساری جو دولت ہے وہ میرے شوہر کی ہونی چاہیے, یہ میری ساس کو کیوں مل گئی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو سحر کا کریکٹر ہے یہ آگے جا کے بڑا ہم دیکھتے ہیں کہ فساد کریٹ کر سکتا ہے, یا پھر کیا پتہ بڑا مظلوم کریکٹر ہو. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ماہر جو ہیں ان کے دل میں بدگمانی تو پیدا ہو گئی ہے. اب آگے جا کے وہ مہرالنساء کو پھنسا کے ساری دولت جو ہے وہ اپنے نام پہ کر کے اس کے بعد یہ ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی ایکس کے پاس لوٹ جائیں. کیونکہ یہاں پہ ایک ہم ڈائلاگ دیکھتے ہیں, اس میں ماہر جو ہے وہ مہرالنساء کو کہتا ہے کہ آپ کا پاس تو مر چکا ہے لیکن میرا زندہ ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ مہرالنساء کے جو پاسٹ ہے ہدایت اللہ وہ تو مر چکے ہیں, لیکن ماہر کا جو پاس تھا نرمین وہ اب بھی زندہ ہے. اور ہو سکتا ہے کہ ماہر کے پاس دولت جب آ جاتی ہے تو نرمین بھی لوٹ آئے. ہم دیکھتے ہیں کہ ماہر کا جو دوست ہوتا ہے وہ بھی بڑا بھوکا سا ہوتا ہے, کیا پتہ وہ نرمین کو لے کے آ جائے اور اس طرح سے ان کی دوستی کرا دے, خود بھی بیچ میں سے پروفٹ حاصل کرے. اب اس کے بعد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عفان کی جو وائف ہیں سحر, وہ بھی ہم دیکھتے ہیں بڑی خوبصورت سی جوان سی ہیں. اب یہاں پہ جو ہے نا کانفلکٹ پیدا ہوتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ماہر جو ہے ایک تو مہرالنساء کو چیٹ کرے, اپنی ایک سی پاس چلا جائے, اور دوسرا عفان کی بیوی جو کہ بڑی ینگ سی ہیں, کیا پتہ اس پہ بھی اس کی گندی نظر ہو اور وہاں پہ وہ اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے. اور پھر ہم دیکھیں کہ آخر کار یہ جو ماہر ہے اس کی سچائی جو ہے وہ مہرالنساء کو پتہ چل جائے اور مہرالنساء جو ہے وہ اس کو گھر سے باہر نکال دے. لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی ہے اور تب مہرالنساء کو احساس ہو کہ چھوٹی عمر کے لڑکے سے شادی کر کے اس نے بڑا ہی غلط کام کیا ہے. اب ماہر کا کیریکٹر پازیٹیو اس سینس میں بھی ہو سکتا ہے کہ چلیں وہ وقتی طور پر اپنی بیوی سے بدگمان ہو گیا ہے, لیکن آگے جا کے اس کو احساس ہو کہ نہیں میری بیوی جو ہے وہ بڑی اچھی ہے اور مجھے اس کے ساتھ چیٹ نہیں کرنا چاہیے. کیونکہ وہ ہم دیکھتے ہیں کہ مہرالنساء جو ہے وہ آگے چل کے اس کے ساتھ بڑی سیریس ہو جاتی ہیں اور اس کو جی اپنا شوہر بڑا پسند آ رہا ہوتا ہے. اب یہاں پہ یہ ہو سکتا ہے کہ مہرالنساء کے جو باقی گھر والے ہیں اسپیشلی سحر, وہ ماہر کے خلاف کچھ ایسی سازشیں کریں کہ وہ جو ہے مہرالنساء کی نظر میں ماہر کو برا بنا دیں, تاکہ مہرالنساء جو ہے وہ ماہر کو گھر سے نکال دیں, ان کا ریلیشن شپ ختم ہو جائے. اور آگے جا کے ہم دیکھیں کہ مہرالنساء کو ایٹ دا اینڈ پتہ چل جائے کہ اس کا جو شوہر تھا وہ بالکل صحیح تھا, اس کے گھر والے خراب تھے, اور ہو سکتا ہے کہ وہ آگے جا کے اپنے بیٹے عفان اور بہو کو جو ہے وہ گھر سے نکال دے اور ہنسی خوشی اپنے شوہر کے ساتھ رہے. اب اس ڈرامے میں ایک اور امپورٹنٹ کیریکٹر ہے ضمیر کا, جو کہ منال کا ہسبینڈ ہے, جو کہ مہرالنساء کا داماد ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جب ہدایت اللہ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو مہرالنساء اپنا سارا بزنس ضمیر کو سنبھالنے کے لیے دے دیتی ہے. اب ناظرین کیونکہ یہ دنیا بہت بھوکی ہے تو اس ڈرامے میں جو ضمیر ہے وہ بھی بڑا بھوکا ہوتا ہے. وہ کیا کرتا ہے صرف اور صرف اپنے فائدے کے لیے مہرالنساء کے جو بزنس ہوتا ہے اس میں کافی ساری گڑبڑی کرتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ جو اس کا بزنس پارٹنر ہوتا ہے مہرالنساء کا, وہاں پہ ماہر ایک ٹائم پہ کام کرتا ہے اور ماہر کو یہ ساری چیزوں کا علم ہوتا ہے کہ ضمیر جو ہے ان کے بزنس کو کس طرح سے نقصان پہنچا رہا ہے. اب کیونکہ ماہر کو علم ہو گیا ہے کہ مہرالنساء بھی جو ہے وہ اس پہ اتنا اعتبار نہیں کرتی, اب ہو سکتا ہے کہ وہ جا کے آگے جا کے اپنے جو مہرالنساء کا داماد ہے اس کو ایکسپوز کر دے, بتا دے مہرالنساء کو کہ یہ تمہارے جو اپنے رشتے ہیں یہ کس طرح سے کر رہے ہیں. اور اس طرح سے ہو سکتا ہے کہ ماہر جو ہے وہ مہرالنساء کو سب سے الگ کر کے ساری جائیداد اپنے نام پہ کر کے اس کے بعد مہرالنساء سے بھی الگ ہو جائے. ناظرین کسی بھی ڈرامے میں جان اس کے ایکٹرز کے تھرو آتی ہے کہ کتنی بہترین وہ ایکٹنگ کرتے ہیں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس ڈرامے میں ہر ایک شخص نے بڑی بخوبی سے اپنا کریکٹر نبھایا ہے. اگر ہم مہرالنساء کی بات کریں, حدیقہ کیانی جو کہ بڑی بہترین سنگر ہیں, لیکن انہوں نے اس ڈرامے میں ایکٹنگ بھی اتنی ہی خوبی سے کی ہے. اور بلال عباس سے ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے بھی بڑے اچھے سے ایکٹنگ کی ہے. جب ایک انٹرویو میں بلال سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ یہ جو مہرالنساء ہیں حدیقہ کیانی, ان کی ایکٹنگ اتنی اچھی ہوتی ہے کہ آن اسکرین ہماری جو ہے وہ کیمسٹری نظر آتی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی ڈرامہ ہوتا ہے, کسی بھی ڈرامے کی سٹوری ہوتی ہے, ڈرامہ اپنی سٹوری کی وجہ سے مشہور ہوتا ہے. اور اس ڈرامے کے جو رائٹر ہیں وہ ہیں
سرود نذیر، انہوں نے بڑے اچھے سے یہ ڈرامہ لکھا ہے. کیونکہ اس ڈرامے کی سٹوری جو ہے وہ باقی ڈراموں سے ذرا ہٹ کے ہے. اس ڈرامے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اتنے سارے سوشل ٹیبوز ہیں جن کو ہٹایا گیا ہے، لوگوں کو بتایا گیا ہے کہ اس قسم کے مسئلے ہوتے ہیں اور ہمیں اس سے اس طرح سے ڈیل کرنا چاہیے. تو ناظرین، یہ جو ڈرامہ ہے مجھے لگتا ہے کہ اس قسم کے مزید ڈرامے ہماری پاکستانی میڈیا انڈسٹری کو بنانے چاہیے تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ ہمیں آگے کی طرف بڑھنا ہے، بجائے یہ کہ ہم پرانے زمانے کے جو ٹیبوز ہیں ان پہ عمل درآمد کرتے رہیں. آج کے پروگرام میں اتنا ہی، پھر حاضر ہوں گے نئے پروگرام کے ساتھ. اللہ نگہبان.